बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप जी व्लॉग्स यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान। आज की जो वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है जी कनाडा। आज की वीडियो बड़ी अहम है उन लोगों के लिए जो कनाडा का विज़िट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं या वो लोग जिनका कनाडा का विज़िट वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है। ये उन लोगों के हवाले से भी बड़ी अहम वीडियो है। इसके अलावा जो लोग कनाडा जो है किन किन लोगों को वीज़ा देता है, क्या मैटर जो होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, मैटर करते हैं कनाडा का विज़िट वीज़ा लेने के लिए और अप्लाई करने के लिए। तो आज ही हम सारा जो है ये कुछ तकरीबन चंद जो बहुत ही अहम पॉइंट्स हैं कनाडा का वीज़ा अप्लाई करने के लिए, वो जो है आज हम आपसे ज़िक्र करेंगे। तो जी बग़ैर वक्त ज़ाया किए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला पॉइंट है जी कनाडा के विज़िट वीज़े के हवाले से, वो है जी ट्रैवल हिस्ट्री। बहुत सारे लोग ट्रैवल हिस्ट्री को बहुत इजी लेते हैं। इसको इजी बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, ख़ास तौर पर कनाडा के वीज़े के लिए। मैंने इससे पहले भी वीडियो में ज़िक्र किया था कि जी माजी में जो प्रैक्टिस पाई जाती थी कि लोग मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड चले जाते थे और वहाँ का वीज़ा अप्लाई करते थे और समझते थे कि जी कि हमारी बहुत अच्छी ट्रैवल हिस्ट्री बन गई। ऐसा नहीं है। अगर तो आपने कनाडा का वीज़ा अप्लाई करना है तो आपको ट्रैवल हिस्ट्री को बहुत मद्देनज़र रखना होगा और आपको वर्सेटाइल होना पड़ेगा। वो कैसे होना पड़ेगा मैं आपको इसमें बताता हूँ। आपको डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स में जाना होगा और मुख्तलिफ ममालिक के वीज़े अप्लाई करने होंगे। और सबसे पहली बात ये है कि जब आप किसी कनाडा का वीज़ा अप्लाई करते हैं या किसी भी कंट्री का वीज़ा आप अप्लाई करें तो जो वीज़ा ऑफ़िसर है, जो ट्रैवल हिस्ट्री का जो पॉइंट होता है, उसको जब एसेस कर रहा होता है, उसका तज्ज़िया कर रहा होता है, तो वो ये देखता है कि आपने जिस मुल्क में ट्रैवल किया वो उस पर आपने कितने दिन जो है आप उधर रहे और आपने उधर उस मुल्क को, उस कंट्री को इकॉनमी वाइज कितना फ़ायदा दिया वगैरह वगैरह। जो लोग ट्रैवल हिस्ट्री जब बनाने के लिए जाते हैं 2 या 3 दिन का विज़िट करते हैं उधर और फिर वापस आ जाते हैं, तो ये एक बहुत बैड पॉइंट है। ऐसा आपको नहीं करना। आप किसी भी मुल्क में ट्रैवल हिस्ट्री के लिए अगर आप जाएं, सैर करने के लिए जाएं, कम से कम आपको 10 से 15 दिन आपको जो है उधर स्टे करना है। वहाँ पर कुछ पैसे खर्च करने हैं। ऑब्वियसली जब आप जाएंगे आप होटल में रहेंगे, कुछ खाएंगे पिएंगे, कुछ थोड़ी बहुत शॉपिंग करेंगे। तो ये वीज़ा ऑफ़िसर जो है ट्रैवल हिस्ट्री को ऐसे असेस करता है। जो लोग 2 या 3 दिन के लिए जाते हैं उनकी ट्रैवल हिस्ट्री असेस जो है वो किसी जो है मैटर में नहीं आती। आपको चाहिए कि आप सबसे पहले कुछ एशियन कंट्रीज़ को विज़िट करें, फिर उसके बाद आप अफ्रीका के 1-2 कंट्रीज़ को विज़िट करें। फिर आपको चाहिए कि आप शेंजन वीज़ा भी अप्लाई करें और शेंजन के कंट्री में भी कोई आप विज़िट कर आएँ। फिर आपको चाहिए कि आप अमेरिका का भी वीज़ा लगवाएं। बाज़ लोग क्या करते हैं कि 3-4 एशियन कंट्रीज़ का विज़िट करके आते हैं और साथ ही कनाडा का वीज़ा अप्लाई कर देते हैं। तो ये जो चीज़ है आपके लिए एक बहुत बैड इंप्रेशन क्रिएट करती है, बहुत ज़्यादा। तो इस तरह लोगों का जो है ना वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। तो ये आपने ऐसा हरगिज़ नहीं करना। कनाडा के लिए आपको ट्रैवल हिस्ट्री काफ़ी स्ट्रॉन्ग चाहिए होती है। आप कम से कम 2-3 एशियन कंट्रीज़ हों, जैसे मैंने जिक्र किया, फिर अफ्रीका में भी आप गए हों, फिर आपने अमेरिका का भी आप वीज़ा अप्लाई करें, वहाँ से विज़िट कर आएँ, फिर आप कनाडा का विज़िट वीज़ा अप्लाई करने का सोचें। वरना अदरवाइज़ अगर आप ऐसा करेंगे बग़ैर ट्रैवल हिस्ट्री के कनाडा का वीज़ा अप्लाई करेंगे तो वो रिफ्यूज़ हो जाएगा, उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। जो दूसरा पॉइंट है कनाडा के विज़िट वीज़ा को लेने के लिए जिसका आपको बड़ा ख्याल रखना है, वो होता है सोशल टाइज़। आपकी सोशल टाइज़ अगर तो आप मैरिड हैं तो ये मैरिड होना, आपके कितने बच्चे हैं, बीवी वगैरह, ये आपकी एक बहुत इम्पोर्टेंट सोशल टाई होती है। और अक्सर सिंगल जो लोग होते हैं वो मुझसे ये सवाल करते हैं कि जी हम अपनी सोशल टाइज़ को कैसे शो करें। तो जो सिंगल लोग होते हैं उनके लिए सोशल टाई शो करने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो ये है कि वो अपने पेरेंट्स को अपने डिपेंडेंट शो करवाएं। वो ये कह सकते हैं कि जी ये हमारे माँ बाप बूढ़े हैं, ये हमारे ऊपर रिलाई करते हैं और ये फाइनेंशियली हम पर डिपेंड करते हैं। इसके साथ साथ जो सिंगल पर्सन है वो अपने बहन भाइयों को अपने डिपेंडेंट शो कर सकते हैं। वो ये कह सकते हैं कि जी हम अपने बहन भाइयों की फ़ीसें देते हैं, स्कूल की, कॉलेजेस की, हम सिंगल हैं। तो ये एक बहुत बड़ी सोशल टाई है। इसके अलावा सिंगल पर्सन सोशल टाई अपनी इस तरह भी शो कर सकते हैं कि वो उनको ये चाहिए कि वो किसी कोर्स में दाखिला ले लें, यानी कि वो कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं और उनके लिए ये कोर्स में इनरोल होना और ये इस कोर्स को कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है।
تو اس پوائنٹ آف ویو سے بھی وہ ایک سوشل ٹائی شو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنگل پرسن کو یہ بھی کرنا چاہیے اگر ان کے لیے پاسبل ہو تو وہ مختلف چھوٹی چھوٹی بزنس پارٹنرشپ جو ہے لوگوں کے ساتھ کر لیں، لائک پارٹنرشپ ڈیڈز بنا لیں کہ جی میں فلانے بندے کے ساتھ بھی کاروبار کرتا ہوں، اس کے ساتھ بھی کاروبار کرتا ہوں، اس کے ساتھ بھی کاروبار کرتا ہوں، پارٹنرشپ ڈیڈ بنا لیں، تو اس سے بھی جو ہے یہ ایک سنگل پرسن بڑے اچھے طریقے سے ٹائی شو کر سکتے۔ اب جو تیسرا پوائنٹ ہے کینیڈا کا ویزا حاصل کرنے کے لیے، اور اکثر لوگوں کا جو ہے ویزا ریفیوز ہو جاتا ہے اس وجہ سے کہ جی ویزا آفیسر یہ کہتا ہے کہ جی آپ کے جو فائنینشیل سرکمسٹانسز جو ہیں میں اس سے سیٹسفائی نہیں ہوں، تو ویزا آفیسر ویزا ریفیوزل لیٹر میں، کینیڈا کے ویزا ریفیوزل لیٹر میں یہ لکھتا ہے کہ جی اب مجھے آپ کے فائنینشیل سرکمسٹانسز جو ہیں وہ بالکل سمجھ میں نہیں آئے، یا میں آپ سے سیٹسفائی نہیں ہوں کہ آپ کے جو ہیں آپ کے پاس اتنے زیادہ پیسے ہیں کہ آپ ادھر جا کے سروائیو کر سکیں گے، یا آپ کو جو ہے آپ وہاں جا کر واپس نہیں آئیں گے اور آپ اسائلم لے لیں گے۔ تو جو اس پوائنٹ میں جو سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ ہوتی ہے آپ کی بینک سٹیٹمنٹ۔ اب بینک سٹیٹمنٹ جو ہے اس کو لوگ صحیح طریقے سے مینٹین ہی نہیں کرتے۔ اب ایک سیلریڈ پرسن ہے، اب اس کی سیلری اس کے اکاؤنٹ میں ہی نہیں آ رہی، تو آپ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ آپ کا جو ہے کینیڈا کا وزٹ ویزا لگ جائے گا؟ اگر بزنس مین ہے، بزنس مین کو بھی تب ہی فائدہ ہوگا جب وہ جو ہے اپنی بینک کی جو بزنس ٹرانزیکشن جو ہے اس کو بینک کے ذریعے کرے گا۔ آپ کوئی بھی چیز خریدیں، چاہے وہ آن لائن شاپنگ ہو یا آپ نے کوئی بھی گھر کی پرچیزنگ کرنی ہے، اپنے گھر کا سودا بھی لینا ہے، اور جو بزنس کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ آپ اپنی بینک کے ذریعے کریں، اپنے ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے کریں۔ دیکھیں آپ کو اب ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جانا ہوگا۔ آپ نے کوئی بھی پیمنٹ کرنی ہے، چاہے وہ 200 روپیہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ 4000 کیوں نہ ہو، 4 لاکھ ہی کیوں نہ ہو، وہ آپ کو اب اپنے جو بینکنگ کی جو موبائل کی ایپ جو ہوتی ہیں اس کے ذریعے کرنا چاہیے۔ آپ کو یہ کیش کا جو لین دین ہے وہ آپ کو بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور یہ بہت بڑی ریزن ہوتی ہے جب آپ اپنے آپ کو ایک بزنس مین ثابت کرتے ہیں ویزا آفیسر کے پوائنٹ آف ویو سے۔ جو چوتھا پوائنٹ ہے جس کی بیس پر ویزا ریفیوز ہوتا ہے کینیڈا کا، وہ یہ ہے کہ جی ایسٹس ان ہوم کنٹری۔ بہت سارے جو لوگ ہوتے ہیں اپنے ایسٹ جو ہیں وہ شو ہی نہیں کرتے، لیکن اپنی انکم ٹیکس ریٹرن بنا لیتے ہیں جس کو ITR کہتے ہیں، لیکن ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں جو ہے اپنے اثاثہ جات شو نہیں کرتے۔ تو یہ ایک غلط پریکٹس ہے۔ آپ کی پراپرٹی چاہے انہیریٹڈ ہو یا آپ نے پرچیز کی ہو، آپ کو چاہیے کہ اس کو اپنی ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں شو کریں، کیونکہ اگر آپ ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں شو کریں گے تبھی آپ کی پراپرٹی اور آپ کا ایسٹ خواہ کوئی بھی ہو وہ ویزا آفیسر اس کو مانے گا، ادروائز آپ کا ایسٹ جو ہے مانا نہیں جائے گا۔ آپ جو لوگ ہوتے ہیں وہ انکم ٹیکس کی جو ریٹرنز ہوتی ہے اس کو بہت اہمیت دیتے ہیں، لیکن جو ویلتھ اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس کو اہمیت نہیں دیتے۔ تو جو بھی آپ کا وکیل ہے، جس سے آپ اپنی ITR انکم ٹیکس ریٹرن فائل کروا رہے ہیں، اسے کہیں کہ میری ویلتھ اسٹیٹمنٹ بھی بنائے، اور اسے کہیں کہ وہ آپ کے جو ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں جتنی بھی پراپرٹی آپ کے نام پر ہے وہ اسے شو کرے اور آپ کو سرٹیفکیٹ دے۔ دیکھیں جتنی زیادہ پراپرٹیز اور ایسٹس آپ کے ہوں گے ویلتھ اسٹیٹمنٹ کے اندر، اتنے ہی زیادہ آپ کے چانسز ہوں گے ویزا لگنے کے، کینیڈا کے یا کوئی بھی کنٹری ہو۔ اب جو پانچواں اور آخری جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی اکثر کینیڈا کا جب ویزا ریفیوز کیا جاتا ہے تو آپ پر یہ اعتراض لگ جاتا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو جینون وزٹر ثابت نہیں کر پائے۔ اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو ایک کور لیٹر بنانا ہوتا ہے جو کہ بڑا ہی جاندار ہوتا ہے، ویزا حاصل کرنے میں بینک سٹیٹمنٹ کے بعد وہ ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے۔ بعض کا لوگ کور لیٹر میں چیزیں مینشن ہی نہیں کرتے جو انہوں نے ویزا اپلیکیشن فارم میں لکھی ہوتی ہیں، تو اسی لیے جو ایک اچھا ٹورسٹ ہوتا ہے وہ ایک اچھا پلانر بھی ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو چاہیے کہ آپ اس کا کور لیٹر اچھا تیار کریں اور اس میں سارا جو ہے اس کا آپ نے ایک اچھا ٹورسٹ جو ہوتا ہے وہ یہ پلان کرتا ہے کہ آپ جو ہیں ساری جون سی آپ نے جگہ دیکھنی ہے اس کو آپ مینشن کریں ویزا اپلیکیشن فارم میں بھی اور کور لیٹر میں بھی۔ تو پہلے آپ پلان کرتے ہیں اپنے ٹور کو، پھر اس کے بعد اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ جی ہمارا کینیڈا کا وزٹ ویزا اپلائی کرنے کے جو چند پوائنٹ جس کی بیس پر ویزا ریفیوز ہوتا ہے، اور اگر آپ ان پوائنٹس کو کور کریں تو آپ کا ویزا لگ سکتا ہے۔ مزید معلومات کے لیے نیچے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں، ہمارا چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور آپ ہمیں واٹس ایپ پر بھی سوال پوچھ سکتے ہیں، میسیج کر سکتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔